तेरे नाम से इब्तदा करके मैंने तेरे नाम से इब्तदा करके मैंने खुदाए जुल जलाल हमेशा लगाई है पार अपनी नैया। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, एक मोअज़्ज़ज़ महान मेहमान के साथ प्रोग्राम द ट्रुथ विद तारिक चौधरी, आपका मेज़बान तारिक सराज चौधरी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आप वाक़फ़ हैं कि हमारा ये सच का सफ़र है और हम इस सच के सफ़र में तलाश में निकलते हैं सच की, खोज में होते हैं हक़ और सच की। कोशिश और ख्वाहिश होती है कि हम पूरा सच, मुकम्मल हक़ाइक़ आप तक लेकर आएँ। यकीनन अगर कोई बात गलत फहमी या झूठ पर मबनी होती है तो उसको साबित करने के लिए आपको बेशुमार झूठ और मनफी प्रोपेगेंडे करने पड़ते हैं, झूठ का सहारा लेना पड़ता है। जैसा कि कहते हैं कि एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं, या एक झूठ को साबित करने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं। सो हम ये मुनासिब समझते हैं कि बजाय हम झूठ को साबित करने के लिए मज़ीद झूठ बोलें, हमारी ये कोशिश होती है कि हम झूठ और दरोगोई को अपने से कोसों दूर रखें और हक़ और सच पर मबनी बात करें, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में भी यही लिखा है कि बस तुम सच्चाई से वाकिफ़ हो जाओ तो सच्चाई तुमको आज़ाद करे। नाज़रीन, हमारा सच का सफ़र आपके साथ, आपकी मोहब्बत, रफ़ाकत, यगानगत और सबसे बढ़कर आप जो हमें पसंदीदगी की निगाह से देखते हैं, आप जो हमारे लिए दुआ गो रहते हैं, आप जो हमारे प्रोग्राम्स के ऊपर अपने कमेंट्स जो है वो देते हैं, वो हमारे लिए इंतहाई अहम, ज़रूरी और हमारे लिए एक ऑक्सीजन का काम देते हैं। आज की जो हमारी मोअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियत है, बड़ी देर के बाद उन्होंने हमें ये मुनासिब समझा कि वो कुछ हमें अपने मसरूफ़ वक्त में से कुछ लम्हे हमें दें। एक मुद्दत से हम उनके दरख्वास्त गुजार रहे कि वो हमारे स्टूडियो में आए ताकि हमारे नाज़रीन तक जो है वो एक पूरा सच, एक पूरी हकीकत और एक पार्टी की पूरी जो कॉन्स्टिट्यूशनल उनकी जो रोड मैप है वो आप तक पहुंचाई जाए। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं, आज चेयरमैन हैं, बानी हैं पाकिस्तान मसीहा पार्टी के। मैं आपकी मुलाकात करवाता हूं। हमारे साथ मौजूद हैं फाउंडर एंड चेयरमैन पाकिस्तान मसीहा पार्टी जनाब डॉक्टर परवेज़ इकबाल साहब। डॉक्टर साहब, हम आपको अपने प्रोग्राम द ट्रुथ विद तारिक चौधरी TTN चैनल पर बाज़ाब्ता तौर पर खुश आमदीद कहते हैं। शुक्रिया तारक साहब। तो बहुत देर तो प्रोग्राम बन गया सी, लेकिन अज मैं सुबह दुआ की खुदा दे अगे कि खुदावता मैं एक बहुत बड़े सिलसिले च जा रहा तो मैनू कामयाब कर दे। तो ठहरे हुए दरिया को उठाने आ जाया हूँ, सोए हुए शेरों को जगाने आ जाया हूँ, तूफ़ानों से आँख मिलाओ, समंदरों पे वार करो। जी नाज़रीन, आपने सुना कि डॉक्टर साहब एक बड़ा अहम मंशूर और एक अपना बड़ा अहम एजेंडा लेकर पाकिस्तान के मसीहियों के लिए एक बुलंद आवाज़ बनकर मैदान अमल में उतरे और उन्होंने अपने इस सफ़र का आगाज़ कैसे किया, हम उन्हीं की ज़ुबानी जानते हैं। डॉक्टर साहब, थोड़ा सा तारफ़ हमारे नाज़रीन के लिए, कहाँ से आपका ताल्लुक़ है, तालीम कहाँ पे हासिल की और आप फिर अमली ज़िंदगी में कैसे आए, कुछ हमारे नाज़रीन के लिए आप। जी, मेरा बेसिक जड़ा तल्लक है साहिवाल तो हाँ, तो उत्थे पैदा होए तो उत्थे तालीम हासिल की गौरमेंट कॉलेज साहिवाल च। इस तो बाद फिर मैं डॉक्टर की डिग्री वास्ते कराची गया, उत्थों लियाकत नैशनल चो फिर मैं डिग्री की। तो जदों बिशप जोसफ जान उत्थे साहिवाल च शहीद होए सी
ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਪਹਿਲੋਂ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਰੱਖੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮਸੀਹਾ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ 15 ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਸਿਲਸਿਲਾ। ਮੈਨੂੰ ਦੁੱਖ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਜ਼ੁਲਮ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਅਜ਼ਮ ਲਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਪਾਇਆ ਤਕਮੀਲ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਵਾਂਗਾ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਮਜ਼ਹਬੀ ਰਹਿਨੁਮਾ ਬਿਸ਼ਪ ਜਾਨ ਜੋਸਫ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਅਜ਼ਮ ਰੱਖਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਵੀ ਇਸ ਸਿਲਸਿਲੇ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਵਾਂਗਾ। ਫਿਰ ਮੈਂ 15 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀ ਰਜਿਸਟਰਡ ਕਰਾਈ, ਉਹ ਫਿਰ 18 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀਆਂ ਫਲਾਪ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਫਿਰ 18 'ਚ ਪਾਰਟੀ ਰਜਿਸਟਰਡ ਕਰਾਈ। ਮੈਂ ਨਵਾਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਲਾਹੌਰ 'ਚ, ਮੇਰਾ ਤਲਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਸ਼ੌਕਤ ਦਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਰਾਬਤਾ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ 18 ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਮੁਸ਼ਕਲ ਸੀ ਪਾਰਟੀ ਰਜਿਸਟਰਡ ਕਰਾਉਣ ਦਾ, ਫਿਰ ਪਾਰਟੀ ਰਜਿਸਟਰਡ ਕਰਾਈ ਔਰ ਉਹਦਾ ਇੰਤਖਾਬੀ ਨਿਸ਼ਾਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ। नाज़रीन, बिशप जॉन जोसेफ बिशप ऑफ फैसलाबाद कैथोलिक चर्च कैथोलिक डायसिस ऑफ फैसलाबाद के वो बिशप थे। और अगर मैं ये कहूँ कि पाकिस्तान में बसने वाले मसीहियों की तारीख़ में आज तक कोई मजहबी, समाजी या सियासी कदावर शख्सियत जिसके कद को आज तक कोई नहीं छू सका, उस शख्सियत का नाम राइट रेवरेंड डॉक्टर बिशप जॉन जोसेफ साहब। और बेशक जो हमारे एक पहली जनरेशन से मुराद के जो 40-50 साल की उम्र के हैं वो यकीनन उनकी शहादत से वाकिफ़ होंगे, लेकिन जो 15, 20, 30, 25 साल की उम्र के हमारे नौजवान हैं, मुमकिन है वो उनकी शहादत से नावाकिफ़ हूँ। तो आज डॉक्टर साहब के तवसत से मैं अपने नाजरीन के लिए जिन्हें इस बात का अदराक नहीं, इल्म नहीं, जानकारी नहीं, मैं उन्हें ये बताना चाहता हूँ कि बिशप जॉन जोसेफ जो हैं वो पाकिस्तान में नेशनल कमीशन फॉर जस्टिस एंड पीस के बानी, और उनकी ये कोशिश ख़ास थी कि पाकिस्तान के मसीहियों को इंसाफ और अदल फराहम हो, कानून के तमाम ज़वाबित जो हैं और इंसाफ के तमाम जो लवाज़मात हैं वो हमारी कौम को मिलें। चूँकि उन्हें पता था कि हमारी कौम जो है वो पिसी हुई है, पस्त हाली का शिकार है, तो उन्होंने इस मकसद के लिए एक ऐसा कमीशन कायम किया जिसे कौमी सतह पर रिकॉग्निशन मिली, और वो कमीशन आज भी काम कर रहा है। और बिशप जॉन जोसेफ जो है वो मसीहियों के एक नुमाइंदा लीडर बनकर उन्होंने अपनी ज़िंदगी बसर की। और कानून तौहीन रसालत जिसका आम तौर पर गलत इस्तेमाल किया जाता था, उन्होंने बड़ी बुलंद आवाज़ से इसके नाजायज़ इस्तेमाल को रोकने के लिए अपनी ज़िंदगी जो है वो वक़्फ़ कर दी, और बिल आखिर उन्होंने इसी एहतजाज में अपनी ज़िंदगी जो है वो ख़त्म कर ली, और पाकिस्तान की तारीख़ में एक सुनहरा बाब रकम कर दिया। और उनकी शहादत के बाद फिर पूरी कौम जो है पाकिस्तान में तमाम शहरों में गम गुस्सा से नढाल हो गई, और फिर बड़े लेवल पर जो है वो एहतजाज भी हुए और रैलियाँ भी हुई और मज़ाहरे भी हुए। लेकिन चूँकि पाकिस्तान की मसीही कौम एक बहुत अजीम लीडर से महरूम हो गई, और मैं ये समझता हूँ कि डॉक्टर साहब आपका ये जो संगे मील है पार्टी के हवाले से हम इसको खराज तहसीन। जी, मैं गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल में पढ़ता था, तो वो सबसे पहले मुझे पता चला इस मसले का, तो मैं वहाँ पहुँचा। डॉक्टर साहब, मैं चाहता हूँ कि आप हमारे नाज़रीन के साथ ये वाक़या थोड़ा सा शेयर करें, चूँकि आपने बताया कि आप उस वक्त गवर्नमेंट कॉलेज के स्टूडेंट थे, और सेशन कोर्ट में जहाँ पर ये वाक़या पेश आया, जहाँ पर बिशप साहब ने अपनी जान का नजराना पेश किया, तो सबसे पहले आप वहाँ पर जी, मैं उस तो क्या टाइम सूरत हाल मेरा थी वहाँ पर? बेसिक जो गांव था वो 60 बुर्ज वाला था, तो हम तकरीबन साहिवाल से 25 किलोमीटर के फासले पर था। तो हम गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ता था, तो वो पता चला मुझे कि बिशप जॉन जोसेफ ने शहादत कबूल कर लिया, तो सबसे पहले मैं पहुंचा था। तो उस टाइम मुझे इतनी अवेयरनेस भी नहीं थी, स्टूडेंट थे, पता भी नहीं था
کہ یہ کیا ہوا کیا نہیں، پھر بعد میں پتہ چلا، پھر آپ نے وہاں احتجاج ریکارڈ کرایا، پھر سارے لوگ آ گئے، تو وہ سلسلہ چلتا رہا ادھر پھر. تو یہ پاکستان کے لیے، پاکستان مسیحی عوام کے لیے بہت بڑا لاس تھا کہ ہم ایک بہادر مذہبی رہنما کو کھو بیٹھے، لیکن اس کا خلا ابھی تک پورا نہیں ہوا. تو میں نے یہ عزم کیا تھا کہ کس وجہ سے لوگ پاکستان میں 295 سی ہے، اس کی وجہ سے نقصان ہوتا رہتا ہے ہمارا، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ قانون رہے. ہم اس کی مخالفت نہیں کرتے قانون کی، لیکن اس کا صحیح استعمال ہونا چاہیے، اس کے لیے بہت ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب، پاکستان مسیحا پارٹی، یقیناً آپ نے فرمایا کہ اس کے پیچھے محرکات کیا ہیں. ہاں جی. ہم آپ کے اس عزم کے لیے دعا گو ہیں کہ خدائے قادر آپ کو آپ کے اس عزم میں ہمیشہ تازہ دم رکھے. کون سے ایسے مسائل ہیں جو آپ دیکھتے ہیں کہ مسیحی قوم جو ہے جن کا شکار ہے، اور ان کو ان مسائل سے نکالنے کے لیے پاکستان مسیحا پارٹی کے پاس کیا روڈ میپ ہے؟ پاکستان 14 اگست 1947 کو آزاد ہوا، لیکن بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا کہ ہم آزاد ہی نہیں ہوئے تھے. ہم ابھی تک آزاد نہیں، نہ ہم سیاسی طور پہ آزاد ہیں، نہ ہم مذہبی طور پہ آزاد ہیں. تو اس کے لیے ہم نے جو ہمارے الیکشن تھے وہ نہیں ہو رہے تھے، تو میں نے سب سے پہلے 15 میں اس کا آغاز کیا کہ ہم الیکشن چاہتے ہیں، سلیکشن نہیں. تقریباً پاکستان مسیحا پارٹی بہت بڑی پارٹی ہے، اس کے تحصیل لیول پہ، ضلع لیول پہ، ڈویژن لیول پہ، صوبے لیول پہ ہمارے ورکر ہیں. یہ آپ گوگل پہ ریسرچ کریں، لکھے پاکستان مسیحا پارٹی تو آ جائے گا. یہ پاکستان کی بہت بڑی پارٹی، اور میں نے اس میں جو میرے بشپ ہیں صوبہ سندھ پہ بھی میرے بشپ صاحب بھی ہیں، اور بلوچستان میں بھی، کے پی کے میں بھی، تو پنجاب میں ہمارے بشپ صاحب تو نہیں میں نے رکھا ان کو، وہ بھائی انور صاحب تھے، وہ خدا کو پیارا ہو گئے، تو انہوں نے پارٹی کے لیے بہت کیا. تو مذہبی رہنما کو رکھنا اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ جب مذہبی رہنما کو رکھا جائے گا تو ہماری لوگوں کو جو شعور ہم زیادہ دے دیں گے. کیونکہ جب قومیں دہائی پہ کنڈے پہ کھڑی ہو جاتی ہے نا تباہی کے، تو اس وقت جو مذہب اپنا بہت کردار ادا کرتا ہے. اس لیے میں نے زیادہ، میرے ساتھ پاسٹر بھی ہیں، پھر میں نے 2 پروگرام بھی کرائے ادھر لاہور میں NCCP ہال میں. تو ہمارے الیکشن ہی ہوتے تھے، تو کچھ لوگوں نے کہا کہ بھائی آپ کے مذہبی لوگوں نے مخالفت کی تھی تو آپ مذہب اکٹھا کریں. تو میں نے تقریباً پاکستان کے جتنے بھی بشپ سے بان تھے، پاسٹر سے بان تھے، NGOs کے لوگ تھے، ان کو اکٹھا کیا. تو میرے ساتھ جو میرے بڑی بھائی ہیں سر شوکت دیال صاحب بھی تھے، تو ہم نے اکٹھا کیا ان لوگوں کو. کراچی میں بھی اکٹھا کیا. تقریباً پاکستان کے ہر ڈویژن پہ اور ہر ضلع میں ہم نے احتجاج کیا کہ ہم الیکشن چاہتے ہیں، سلیکشن نہیں چاہتے. تو جب پاکستان بنا تھا تو 53 سیٹوں میں سے 13 ہماری تھی، نان مسلم کی تھی. تو اس وقت ہماری پرسنٹیج بنتی ہے 26%. تو اب تو ہماری پرسنٹیج ہی نہیں ہے، ہماری پرسنٹیج پتہ نہیں کہاں گئی. تو ہمیں 78 سال ہو گئے پاکستان کو، ہمیں بیک کا گیئر لگا ہے، نہ ہمارا کوئی آگا نہ ہمارا کوئی پیچھا، بس ویسے ہی بے یارو گدت مار کھڑے ہیں. کیوں کھڑے ہیں؟ تو اس لیے جو بھی میرے حضرات لوگ بہن بھائی سنیں گے، اس پر عمل کرے کہ ہمیں الیکشن، جب تک الیکشن نہیں ہوں گے تو ہمارا کچھ نہیں ہوگا. تو اب پتہ چلا کہ جو اسلام آباد میں جو مسیحی بستی جو لوگ مسیحی رہتے ہیں، وہ ان کو بھی اٹھایا جا رہا ہے. کیوں اٹھایا جا رہا ہے؟ کہ ہمارا نمائندہ کو نہیں ہے. جب ہمارا کوئی نمائندہ ہوگا تو وہ کہے گا، پریشر ڈالے گا پرائم منسٹر کو کہ بھائی صاحب رہنے تو اس کو نہیں، آپ نہیں ہٹا سکتے. تو ہمارا کچھ کوئی بھی نہیں ہے ادھر. تو اس وجہ سے میں نے فیلڈ مارشل صاحب کو، سید آصف منیر کو بھی، پریزیڈنٹ آصف زرداری کو بھی، اور وزیر اعظم شہباز شریف کو بھی لیٹر لکھے ہیں بھی ہمیں الیکشن چاہیے، سلیکشن نہیں چاہیے. تو میں نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ہماری سیٹیں جو آج سے 78 سال پہلے 13 تھی تو ہماری پرسنٹیج بنتی تھی 26%. اب تو ہماری پرسنٹیج ہی نہیں چاہتی ہے. پھر ہمارے بہت سے کچھ سیاسی لوگوں نے، مذہبی لوگوں نے بڑے غلط کام کیے کہ ہمیں 5% چاہیے، ہمیں 2% چاہیے، ہمیں 3% چاہیے. کیوں بھائی؟ پاکستان تو قائد اعظم نے کہا تھا 11 کی تقریر میں کہ یہ ہم سب برابر کے شہری ہیں. تو ہم برابر کے شہری ہیں. پاکستان جو ہے ہی ہمارا. اگر ہم ووٹ نہ دیتے تو پاکستان نہ بنتا.
تو پاکستان اصل میں ہمارا ہے، ہم آباد کار ہیں، ہم ہجرت کر کے نہیں آئے، ہم پاکستان سے بننے سے پہلے کے ادھر رہتے ہیں۔ تو اسی وجہ تو ہمارے لوگوں نے بہت غلط بیانیاں کی، جس کی وجہ سے ہم پیچھے جا رہے ہیں کہ پاکستان ہے ہی ہمارا، ہم نے ووٹ دیا تھا، ہمارے باوج داد نے قیمتی جانوں کا نذرانہ دے کر پاکستان کو دنیا کے نقشے پر نمودار کیا تھا۔ اسی وجہ تو پاکستان ہمارا ہے، رہے گا، ہم پاکستان کے لیے جئیں گے بھی اور پاکستان کے لیے مریں گے۔ پچھلے دنوں تھوڑے عرصے پہلے جنگ ہوئی تھی تو وہ سمندری میں عیسیٰ نگری میں کامران بٹی صاحب تھے، میں ادھر گیا تھا، 1000 کے لوگ میرے تھے، ان کے گاؤں میں گیا تھا، تو اس نے باجوڑ ایجنسی انڈیا کا تہس نہس کرتے تھا، جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں تو جو ہمارے مسیحی لوگ تھے انہوں نے تباہی پھیر دی ہوتے کہ پاکستان میں جتنے بھی مسیح ہیں ہم سب محب وطن ہیں، جو جتنی بھی پاکستان میں جو دہشت گردی ہوتی ہے جو ہوتی ہے، آج تک کوئی مسیحی کسی کا نام نہیں آیا، کیونکہ مسیحی جتنے بھی ہیں محب وطن ہیں۔ خدا رہا میں اعلیٰ کابرین سے اعلیٰ کام سے یہ بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو ہمارا الیکشن ہمیں دیا جائے، ہمیں دوسرے یا تیسرے درجے کا شہری نہ سمجھا جائے، ہم پاکستان کے بانی ہیں اور پاکستان ہمارا۔ ڈاکٹر صاحب، میں یہ سمجھتا ہوں جو آپ نے گفتگو فرمائی اس سے میں یہ نتیجہ اخذ کرتا ہوں کہ پاکستان میں عرصہ پچھلے 25 سال سے جو مذہبی اقلیتیں ہیں انہیں سیاسی عمل سے نکال دیا گیا ہے اور ان سے اپنے نمائندے منتخب کرنے کا جو حق ہے وہ لے لیا گیا ہے، جس کی وجہ سے اس وقت مذہبی اقلیتوں، خاص طور پر جو مسیحی ہیں، ان کے پاس کوئی واضح نمائندگی موجود نہیں جو ان کے حقوق کے لیے آواز بلند کر سکے۔ یہ جو نمائندے ہر دور میں ہمیں دیے جاتے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کی نمائندگی کرنے کے لیے کافی نہیں ہے؟ نہیں، یہ تو لوگ ہماری نمائندگی کر ہی نہیں سکتے، یہ تو گورنمنٹ کے ہے نا۔ جب کوئی نون کے جو لوگ ہیں وہ ان کے نوکر ہیں، جو پیپل پارٹی کے ان کے نوکر ہیں، جو پی ٹی آئی کے ان کے نوکر ہیں، تو یہ ان کے نوکر ہیں نا، یہ ان کے ملازم ہیں۔ ہمارے تو ایم پی ایم این ہے ہی نہیں نا، ہمارے تو جس کو ہم ووٹ دیتے ہیں وہ ہمارے ہیں۔ تو جو بر اعظم ایشیا کی سب سے بڑی آبادی جہون آباد ہے، ہر دفعہ چیف منسٹر اسی پہ الیکشن لڑتا ہے نا۔ تو جہون آباد میں نہ کوئی اسکول ہے، نہ کوئی کالج ہے، نہ کوئی پارک ہے، کچھ بھی نہیں۔ اگر کوئی ہمارا آدمی ادھر سے سلیکٹ ہوتا کوئی بھی، تو وہ سب سے پہلے یہ چیزیں بناتا نا، تو کوئی نہیں ہے ادھر پارک کے لیے۔ لوگوں کو بہت مسئلہ ہے، بچوں کو کوئی گلی محلوں میں کھیلتے ہیں تو کوئی جاتا ہے، کسی کے گیند بج جاتی ہے، کوئی گاڑی پہ کوئی نقصان ہوتا ہے، موٹر سائیکل کا نقصان ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ لوگوں کو چاہیے کہ جہاں جہاں بھی ہماری آبادی زیادہ ہے وہاں پر اسکول کالج کا ہونا بہت ہی ضروری ہے۔ تو اس لیے یہ ہمارے نہیں ہے، ان کو جب تنخواہ ملتی ہے تو ان کے لیے بولتے ہیں نا، اپنی پارٹی کے لیے بولتے ہیں، تو میری تری تو آواز نہیں کرتے۔ میں نے تو جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو بائیکاٹ کرتا ہوں، کہتا کہ نہیں یہ ہمارا سلسلہ نہیں ہے، یہ پاکستان میں ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ جب ہم برابر کے شہری ہیں تو قرآن پاک میں بھی واضح لکھا ہے نا، دی ہولی پرافٹ حضرت محمد پیس بھی پورم نے کہا کہ یہ تو ہمارے اتحادی ہیں۔ تو اقلیت کا تو کہیں ذکر ہی نہیں ہے۔ تو لوگوں نے یہ اپنی وجہ سے آپ ونگ بنا لیے اور آپ کہتے ہیں اقلیت ہے۔ قرآن پاک میں بھی اقلیت کا کوئی ذکر نہیں ہے، نہ پاکستان میں بانی قائد اعظم نے کہا یہ اقلیت ہے، اس سے کہا برابر کے شہری ہے۔ یہ لوگ اپنے شو کے لیے بنتے ہیں اقلیت، اپنے آپ کو کھلاتے ہیں جی ہم ونگ میں ہیں، فلانا ونگ۔ ونگ کا تو کانسٹیٹیوشن ہی نہیں ہے نا، سیاسی پارٹی کا تو ونگ کا تو کوئی مقصد نہیں ہے، نہ ان کا ہوتا ہے نہ کچھ۔ یہ اپنی نمائش چلانے کے لیے، ہمیں نقصان پہنچانے کے لیے یہ لوگ ایسے کام کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، آپ الیکشن کی بات کرتے ہیں، جو اس سے قبل ہمارے الیکشن ہوتے تھے، جب جداگانہ انتخاب تھا، تو جو صوبائی اسمبلی کا الیکشن ہوتا تھا اس میں کسی بھی ممبر کو صوبائی اسمبلی کا ممبر ہونے کے لیے پورے پنجاب کا حلقہ دے دیا جاتا تھا، اور جو قومی اسمبلی کا ممبر بننے کے لیے کینڈیڈیٹ ہوتا تھا یا امیدوار ہوتا تھا اسے پورا پاکستان جو وہ حلقہ دے دیا جاتا تھا۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ زیادتی نہیں تھی اپنا امیدواروں کے ساتھ؟
नहीं, जो उम्मीदवार सारे पंजाब से इलेक्ट होते थे या सारे पाकिस्तान से इलेक्ट होते थे, उनको चाहिए था ना असम्बली में बात करते, वो कहते भी हमारी हल्का बंदियाँ की जाए, वो करते ही नहीं थे। वो जो दूसरे इलेक्शन होते थे, उनका हल्का छोटा होता था, उनकी एक दिन में गिनती हो जाती थी। तो ये भी पार्टियों के रहमो करम पे होते थे ना, जिस पार्टी के साथ अलग था वो उसको जिता देती थी। पाकिस्तान के वोट सारे लाने तो बहुत मुश्किल काम है। दूसरी गालों को उसकी गिनती तकरीबन 1 महीना लग जाता था, उसकी गिनती के लिए भी उनके थे। तो मैंने जब शुरू किया प्रपोजल दिया फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर साहब को, वज़ीर आज़म को, सदर को, मैंने कहा कि एक ज़िले में हमारा MP होना चाहिए, 2 ज़िला में हमारा MNA होना चाहिए और हर डिवीज़न में हमारा सेंटर एक होना चाहिए। तो इस हिसाब से हम चाह रहे हैं। बहुत जल्दी मेरी बात भी हुई है एस्टेब्लिशमेंट से, तो हम चाह रहे हैं कि बहुत जल्दी हमें खबर मिली है कि बहुत जल्दी हमारे इलेक्शन हो जाएंगे। जब हमारे इलेक्शन हो गए तो हमने कहा कि हमें डबल वोट चाहिए। डबल वोट का ये फ़ायदा होता है कि मैं जब वोट डालने जाऊं, एक मुस्लिम दोस्त को दूं, एक और क्रिश्चियन को। अगर क्रिश्चियन ही उसी की जगह हिंदू है तो हिंदू को दे दूं, अगर कोई सिख बरादरी से तल्लुक है तो उसको लाओ। कि जब हम डबल वोट मिलेगा तो हमारी इज़्ज़त ज़्यादा बढ़ेगी। तो दूसरे मुल्कों में भी डबल वोट की इसलिए मैं बात करता हूँ कि पाकिस्तान बता ही हमारे वोटों से है। तो इसलिए कि हमें जो मुल्क के लिए ज़्यादा काम करता है तो उसको ज़्यादा एडवांटेज होना चाहिए। तो हमें ज़्यादा एडवांटेज होना चाहिए कि हमने कुर्बानियाँ दी हैं मुल्क के लिए, जंगों में भी, एजुकेशन के सिलसिले में भी, सेहत के सिलसिले में भी। पाकिस्तान में मसीहों का बड़ा किरदार है, तो हमारा किरदार है। तो हम चाहते हैं कि हमें डबल वोट दिया जाए। डबल वोट से हमारे जो लोगों की डेवलपमेंट नहीं हुई अभी तक, वो ज़्यादा से ज़्यादा। पाकिस्तान में जितने भी हमारे गाँव हैं, मसीही गाँव हैं, तो उनका हालत देखो। जो बाद में डेवलप हुए हैं उसमें सीवरेज है, नालियाँ हैं, गैस है। तो जो पहले है 1947 से 1906 तक हमारे साहिवाल में कुछ ऐसे गांव हैं कि जहां तक अभी तक पक्की सड़कें नहीं बनी। क्यों नहीं बनी? भी हमारा इत्तेफाक ही नहीं हुआ हमारे लोगों का, ना हमारा कोई MNA बना जो MPA बना। तो जो पंजाब में से सारा एक बनता था तो उसके लिए पंजाब का बहुत हल्का था। जो उसके अपने होते थे लोग, उनके लिए डेवलपमेंट का काम हो जाता था, बाद में नहीं हुआ किसी का काम। तो इस वजह तो हम चाहते हैं कि हम एक ज़िले में, मुझे पता कि मेरा साहिवाल ज़िला, तो साहिवाल में हमारा 3 लाख वोट बनता है। इसी तरह काड़ा में भी तो हमारे वोट बैंक तो बहुत है ना। तो जब कोई भी मुस्लिम दोस्त कौमी असम्बली का वोट लेता है ना, तो हमारे तकरीबन 30 से 40 हज़ार वोट उसके लिए होते हैं, और जो सूबाई का होता है उसके ज़्यादा होते हैं। तो ये जो MNA बनते हैं, MPA बनते हैं मुस्लिम दोस्त, वो भी हमारे वोटों से बनते हैं। तो हम लोग जब एक बार कमिटमेंट कर लेते हैं ना, भी आपको वोट देंगे तो हम देते हैं, हम पैसे नहीं लेते किसी से। हम ज़बान के लोग बहुत पक्के हैं। नाज़रीन, बड़ी खूबसूरत बात की है चेयरमैन और बानी पाकिस्तान मसीहा पार्टी डॉक्टर परवेज़ इकबाल साहब ने, कि कबल जी जब हमारे इलेक्शन होते थे, जुदागाना इंतखाबात का जो तरीक़ाकार राइज था, उसमें MPA को पूरा पंजाब जो है या पूरा सूबा जो है वो बतौर हल्का दे दिया जाता था, और जो MNA के कंटेस्टेंट्स होते थे या उम्मीदवार जो होते थे उन्हें पूरा पाकिस्तान जो है वो हल्का के तौर पर दे दिया जाता था। अब चूँकि आबादी का रेशो भी बढ़ गया है। एक खूबसूरत बात डॉक्टर साहब ने की, मैं थोड़ा सा नाज़रीन आप तक दोबारा दोहराना चाहता हूँ कि जब पहली दस्तूर साज असम्बली थी तो 56 में से डॉक्टर साहब 13 सीटें थी जो नॉन मुस्लिम्स के पास थी। इसका मतलब यह है कि एक तगड़ी जो है वो नुमाइंदगी पहली दस्तूर साज असम्बली तो में। पहला जो कौमी सूबाई असम्बली का स्पीकर था वो भी चंदू लाल था ना जी, माटनपुर जो से। पंजाब के जो पहले असम्बली के स्पीकर थे सूबाई असम्बली के, वो भी एक मसीही थे। तो मसीहियों का बिलाशुबा एक बड़ा किरदार रहा है पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की सालमियत के लिए, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए। मसीहियों ने और बिलखसूस जो हमारे मिशनरी अदारे हैं, उन्होंने सेहत और तालीम के निज़ाम पर पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा सर्व किया है। और अगर हम बात करें कोई 20-25 साल पहले, तो जितनी भी हमारी ब्यूरोक्रेसी या एस्टेब्लिशमेंट होती थी वो सारी मिशनरी अदारों से ही पढ़कर आई होती थी। लेकिन बदकिस्मती से कुछ ऐसी नाचाकियाँ जो हैं वो हमारी अपनी कम्युनिटी और हमारे अपने अदारों के अंदर भी आ गई, जिनकी वजह से आज हम इस हाल तक पहुँचे हैं। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान मसीहा पार्टी, एक तो एजेंडा हो गया कि पाकिस्तान मसीहा पार्टी चाहती है कि इलेक्शन जो है वो जितनी भी नॉन मुस्लिम
हमारी जो यहाँ पे रेजिडेंट्स हैं, जितने भी मजहबी अक़लीतें हैं, उनको इलेक्शन दिए जाएं ताकि वो अपने नुमाइंदे खुद मुंतखब करें। जो खूबसूरत बात है। लेकिन इसके अलावा पाकिस्तान मसीहा पार्टी कैसे अपनी कौम को उनके हकूक़ की जंग लड़ने के लिए तैयार करना चाहती है? तो हम जो आपने लफ्ज़ कहा ना नान मुस्लिम, कुरान पाक में भी इसका जिक्र नहीं है। उसमें तो रसूल पाक ने कहा कि ये मेरे तहादी है, तो वो मेरी उम्मत है। जो नान मुस्लिम का लफ्ज़ है, मैंने तो नहीं कहा है, ये हमारे लोगों ने आप ही कहीं याद किया कि हम गैर मुस्लिम है। इस्लाम बहुत बड़ा मज़हब है, बहुत अच्छा मज़हब है, उसमें गैर मुस्लिम का तो मैंने कहीं नहीं जिक्र पड़ा। उसमें तो तहादी का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, उम्मत का लफ्ज़ होया, गैर मुस्लिम तो तारक साहब कोई लफ्ज़ नहीं। डॉक्टर साहब, ये असल में एक मजहबी तफरीक है। ज़ाहिर है ये मैं समझता हूँ ये ट्रांसलेशन में ही आ जाता है कि एक मुस्लिम है तो एक नॉन मुस्लिम है, चूँकि यहाँ पर जो वाज़े अक्सरियत है वो मुस्लिम्स की है, तो बाकी जो है वो उनको सिर्फ इसलिए नॉन मुस्लिम कह के ज़रा आसानी हो जाती है कि हम मुस्लिम्स की नहीं, नॉन मुस्लिम्स की या मजहबी अक़लीतों की बात कर रहे हैं। चले नॉन मुस्लिम ना, मजहबी अक़लीतें कह लें, जो मजहबी हवाले से कम लोग हैं, हम ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर लेते हैं। तो जो मजहबी अक़लीतें हैं वो ठीक है, नॉन मुस्लिम ठीक है। थैंक यू सर, थैंक यू। अच्छा डॉक्टर साहब, नौजवान आपकी हमेशा से ये कोशिश भी होती है, ख्वाहिश भी होती है कि आप नौजवानों को अपनी पार्टी में लेके आएँ और जो पार्टी की बागडोर और मुल्क की बागडोर और कौम की बागडोर जो है वो नौजवानों के हाथ में हो। तो जो नौजवान है वो अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए बहुत अच्छा किरदार अदा करते हैं। मैं भी तकरीबन अभी जवान ही, बूढ़ा तो नहीं हुआ, तो हम अपने लोगों के दिन रात कोशिश कर रहे हैं, उनके हकूक़ के लिए जंग लड़ रहे हैं और कह रहे हैं। इसके अलावा मैंने एक हकीकी डेमोक्रेटिक अलायंस का भी आगाज़ किया। तो 10वें महीने की 27 तारीख को मैंने 45 पोलिटिकल पार्टी को इकट्ठा किया था। तो दिसंबर की 3 तारीख को आप भी मौजूद थे, आपने रिकॉर्डिंग भी कहाँ की थी, तो मैंने 100 पोलिटिकल पार्टी के वर्कर को इकट्ठा किया था। और एक खूबसूरत बात ये थी कि तमाम पोलिटिकल पार्टी के लोग भी थे और तमाम डेमिनेशन के लोग भी थे। तो उसमें मुस्लिम दोस्त भी थे, हिंदू भी थे, सिख भी थे, मसीही भी थे। तो ये जो बात थी ना वो लोगों को बहुत पसंद आई। पिछले दिनों में एक UNO की एक मेंबर थी, वो इधर किसी से मिलने आई, तो उसने मेरा भी पता किया। तो वो मिली तो उसने कहा कि डॉक्टर साहब आपने तो बहुत अच्छा प्रोग्राम किया कि पाकिस्तान में हर आदमी मज़हब के नाम पे कत्लो-गारत कर रहा है, तो आपने कैसे लोगों को इकट्ठा किया। तो मैंने लोगों को इकट्ठा किया तो लोगों को बार बताया कि लोग हम तकरीबन हमारा किरदार इतना अच्छा कि हम 128 नंबर पे हैं। तो जो पाकिस्तान के हालात हैं, तो आइंदा भी इंशाल्लाह हम प्रोग्राम करते रहे। तो पॉलिटिकल पार्टी को इकट्ठा करना कोई नहीं, जब हम तमाम डेनोमिनेशन के लोगों को इकट्ठा करेंगे तो जो बाहर के लोगों पे अच्छा असर जाएगा कि पाकिस्तान में लोग अभी अच्छे हैं, मुहब्बे वतन हैं। और इंशाल्लाह हमने ये सिलसिला जारी रखना है। तो प्रोग्राम में पॉलिटिकल पार्टी के लोग भी इकट्ठे करेंगे और तमाम डेमिनेशन के लोग करेंगे कि जो हमारे ऊपर मसला चल रहा है इसको तारक साहब ख़त्म कर दो। डॉक्टर साहब, आप एक बड़ी सियासी जमात पाकिस्तान मसीहा पार्टी के बानी और चेयरमैन हैं, फिर ये हकीकी डेमोक्रेटिक अलायंस की ज़रूरत आपने क्यों महसूस की? मैंने इसलिए महसूस की कि पाकिस्तान का असल नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, कि पाकिस्तान इस्लाम पे नाम पे बना और जमहूरियत के नाम पे बना। तो हमारा तो पहले भी सिलेक्शन होती है, तो दूसरे जो इलेक्शन है उसमें भी सिलेक्शन होती है। तो हम चाह रहे हैं कि जितने भी पार्टी का तो 178 तकरीबन पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, तो एक इनको एक जगह इकट्ठा किया जाए और तकरीबन इनको एक जगह पे इकट्ठा करके और एक निशान पे, इंतखाबी निशान पे, जो अगला इलेक्शन होगा जब भी होगा तो हम इलेक्शन लड़ेंगे और जमहूरी तरीके से लड़ेंगे। तो अमेरिका में न्यूयॉर्क में हमदानी साहब मुस्लिम थे, तो उसने भी जमहूरियत के नाम पे इलेक्शन लड़ा, तो वो भी वोट लेके आया और उसने कुरान पाक के हल्फ लिया। क्यों हल्फ लिया उसने? कि वो पावर से आया था
اور اس نے ووٹ اکٹھے کیے تھے، اس کو یہودی نے ووٹ دیے، کرسچن لوگوں نے ووٹ دیے، سکھ برادری نے بھی دیے، ہندو برادری، تقریباً تمام برادری نے اور تمام ڈیمینیشن نے اس کو ووٹ دیے۔ تو اس کی خوبی یہ تھی کہ وہ ووٹ لے کے اور اس نے جمہوریت کا نعرہ لگایا اور جمہوریت کی وجہ سے آگے تھا۔ ہم ہی چاہتے ہیں کہ پاکستان کا اصل جو نام ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، پاکستان اسلام کے نام پہ بنا تھا، تو ہم اس کو جمہوریت کو پاکستان میں اسلام کو اور جمہوریت کو ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں۔ تو ہم اگلا جو پروگرام اس کا ایجنڈا تو یہی ہوگا کہ ہم چاہتے ہیں کہ قرآن پاک کا نفاذ کیا جائے، دی ہولی پرافٹ حضرت محمد پیس بی پون اس کے فرمان کے نام سے ہم یہ نعرہ لگا رہے ہیں کہ پاکستان جو اسلام کے نام پہ بنا ہے وہ اس پہ قرآن پاک کا جو نفاذ ہے بہت ہی ضروری ہے۔ قرآن پاک میں بہت ساری جگہوں پر تقریباً جو چلو آپ غیر مسلم کہتے ہیں، میں تو نہیں کہتا، اس کے حقوق زیادہ ہیں تو مسلم لوگوں کے حقوق کم ہیں۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جو ہمارے 78 سال سے ہمارے حقوق نہیں مل رہے تو ہم اس کے لیے کام کریں کہ ہمیں جو حقوق ملنے چاہیے جو قرآن پاک میں ہمارے لیے ہیں۔ یقیناً اگر ہم ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر جو آپ نے نقشہ پیش کیا خوبصورتی کے ساتھ یہ تاریخ کا حصہ ہے، اور وہاں پر تمام لوگوں کو ایک یکساں مواقع جو ہے وہ فراہم کیے جاتے تھے، پر بدقسمتی یہ ہے کہ چونکہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے حالات بدل جاتے ہیں اور کچھ لوگ جو ہیں وہ مثبت چیزوں کو بھی منفی طریقے سے لیتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر کسی کا ایک اپنا اپنا طرز عمل ہے، طرز سوچ ہے، اور آپ کسی کی سوچ پر، کسی کے طرز عمل پر پابندی نہیں لگا سکتے، جو کرے گا سو بھرے گا۔ ڈاکٹر صاحب، تو ریاست مدینہ میں 2 بہت بڑے معاہدے ہوئے تھے، ایک معاہدہ نجران تھا اور ایک معاہدہ سیٹھ کینتھرین تھا، تو جو میرے پاس ہیں دونوں ہی، تو اس میں تو جو غیر مسلم ہے اس کو وہ بہت حقوق دیے گئے ہیں۔ تو ریاست مدینہ میں ڈاکٹر صاحب بطور پارٹی چیئرمین پوری قوم جو ہے وہ آپ کو دیکھ رہی ہے، کوئی آپ پیغام دینا چاہتے ہیں پاکستان مسیحا پارٹی کے پلیٹ فارم سے کہ لوگوں کو اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے کیا اقدامات کرنا چاہیے؟ میں لوگوں کو، تمام لوگوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ایک ہوتا ہے لفظ میں، اور میں کو ختم کر کے اگر ہم لگا دیں گے نا تو ہماری زندگی آسان ہو جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ حقوق العباد اور حقوق اللہ میں، حقوق العباد میں اللہ تعالیٰ نے تقریباً سب لوگوں کا حق ہے کہ یہ آپ نے حقوق پورے کرنے ہیں، حقوق العباد۔ تو حقوق اللہ میں اللہ نے آپ کو ڈسکاؤنٹ دیا ہے 50%، 100%، جتنا مرضی لے لو، لیکن جو میری بات مانو نہ مانو علیحدہ بات ہے، لیکن جو حقوق العباد ہے نا اس پہ آپ نے سارے پورے کرنے ہیں۔ تو میں یہی پھر کہنا چاہتا ہوں کہ میں کو ختم کر کے اگر ہم لگا دینا تو میرا سب دوستوں سے یہی پیغام ہے، تو آپ 1 منٹ میں ٹھیک ہو سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام چیزیں برداشت کر لیتا ہے۔ غرور، تکبر، نیر اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں، نہ ہی خدا کو پسند ہے۔ ڈاکٹر صاحب بڑی خوبصورت بات آپ نے کی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سارا جو ہے فطور ہی میں کا ہے، جب ہم میں سے ہم پہ آ جاتے ہیں تو قدرتی طور پہ اکائی سے ہم اتفاق کا سفر جو ہے وہ کر لیتے ہیں، اور ہم کا مطلب یہ ہے کہ جمع، میں ایک اور ہم میں سب جو ہے وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ یہ خوبصورت میسج ہے آپ کا۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ تشریف لے کے آئے۔ یہ چینل اور ہمارے آڈینس، ہمارے ناظرین جو ہیں وہ سب آپ کی محبت کے لیے، آپ کی آمد کے لیے منتظر تھے۔ آپ نے آج یہ مناسب جانا کہ آپ نے ہمیں یہ وقت دیا۔ میں، میری پوری TTN چینل کی ٹیم، ہمارا سارا سٹاف جو ہے، ہم آپ کے تہہ دل سے شکر گزار ہیں، اور میں یہ آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ یقیناً جو ہماری بہت سی محرومیاں ہیں، بہت سے ایسے معاملات ہیں جس پر جو مسیحی قوم کو ریزرویشنز بھی ہیں اور انہیں مسائل کا بھی سامنا ہے، جب ہماری حقیقی قیادت جو ہے وہ سامنے آئے گی، اور آپ جیسی قیادت جو ہے وہ جب ان چیزوں کو، جو دیکھیں مسائل کو حل وہی کر سکتا ہے جس کو مسائل کا پتہ ہو،
اور جس کو مسائل کا پتہ نہ ہو وہ مسائل کا حل نہیں کر سکتا. آپ نے بہت زبردست طریقے سے تمام مسائل کی نشاندہی کی، اس بات کے لیے ہم آپ کے شکر گزار ہیں. آخر میں میری تمام پاکستان مسیحا پارٹی کی طرف سے، ڈاکٹر پرویز کی طرف سے تمام سننے والے لوگوں سے اپیل ہے کہ وہ پاکستان مسیحا کا پارٹی کا ساتھ ہے. جو 78 سال سے آپ کو حقوق نہیں ملے، انشاءاللہ بہت جلدی ہم آپ کو حقوق دیں گے. ہم الیکشن چاہتے ہیں، سلیکشن نہیں. تو آپ ہمارا ساتھ ہے. جب آپ جیت کر اسمبلی میں جائیں گے تو آپ کے مسئلے، آپ کی دلیز پہ بہت جلدی حل ہو جائیں گے. بستی کے سارے لوگ ہی آتش پرست تھے. گھر جل رہا تھا اور سمندر بھی قریب تھا. ابن مریم کہاں تلاش کرے اپنے خون کو، ہر انسان کے گلے میں نشان صلیب تو تھا. جگنو بھی ہم نے پکڑے تھے، اجالا ابھی کیا ہے. ہم نے گزار دیا فقیری میں زندگی، لیکن کبھی ضمیر کا سودا نہیں کیا. جی ناظرین، آپ نے جانا کہ کس قدر بلند عزائم ہیں بانی و چیئرمین پاکستان مسیحا پارٹی جناب تقدس مواب ڈاکٹر پرویز اقبال صاحب کے. یقیناً وہ اپنی قوم کے لیے درد دل رکھتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہماری قوم کے جتنے بھی مسائل ہیں اور جتنے بھی ان کے پرابلمز ہیں وہ ان کی دہلیز پر ان کو حل کر کے دیے جائیں. ناظرین، یہ ہوتی ہے جو سچے اور من کے صاف لوگ ہوتے ہیں، وہ کبھی بھی اپنے ضمیر کا سودا نہیں کرتے. آپ کی محبتوں کا، آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. ناظرین، اگلے پروگرام میں پھر آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی کسی نئی معزز مہمان شخصیت کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اپنے میزبان طارق سراج چودھری اور میرے کیمرہ مین طارق پیارا کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.